अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सिरवाइस। आज की कहानी का आगाज करने से पहले आज की खूबसूरत हदीस। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों और तुम्हारे मालों को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिल और तुम्हारे अमालों को देखता है। सुभान अल्लाह। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। ये वाकया सन 80 की दिहाई का है। उस वक्त मेरे वालिद साहब शहर में एक गवर्नमेंट हाई स्कूल में बतौर साइंस टीचर थे। ये उन दिनों की बात थी जब बसों की इतनी बहुतात न थी। साइकिल की सवारी को बहुत अहमियत हासिल थी, क्योंकि साइकिल भी किसी किसी के पास होती। लेकिन उस वक्त मुलाजमों की तनख्वाहें इंतहाई कलील होती थी। अब्बा जान के लिए मुलाजमत एक मसला बन गई। गांव से शहर का फासला 25 से 30 किलोमीटर का था। सुबह स्कूल जाना और शाम को साइकिल पर वापस आना काफ़ी मुश्किल था। शहर में मेरे दादा के छोटे भाई रहा करते थे, जिनकी कोई औलाद न थी। वो मेरे वालिद साहब से बहुत मोहब्बत करते। कई बार वो मेरे वालिद को पैगाम भिजवा चुके थे कि गांव को खैराबाद कहो और मेरे पास आकर रहो। एक तो तुम्हारा रोजाना का सफ़र ख़त्म हो जाएगा और मेरे घर में भी रौनक होगी। इन सब बातों को मद्देनजर रखते हुए अब्बा जान शहर मुंतकिल हो गए। इस तरह हमने गांव को खैराबाद कह दिया और शहर में आकर रिहाइश पजीर हो गए। मुझे घर के करीबी स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। मैं उस वक्त 5वीं क्लास का तालिब इल्म था। अब्बा जान के अलावा हम सब बहन भाई शहर में आकर बहुत खुश थे। जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। 5 बरस का अरसा इतनी जल्दी गुजर गया कि पता ही ना चला। मैंने मैट्रिक के बाद कॉलेज ज्वाइन कर लिया था। अब्बा जान कभी कभार गाँव जाकर दादा दादी से मिल आते, मगर इस दौरान हमें गाँव जाने का मौका कभी मुयसर ना आया। पिछले दिनों मेरे एक कज़न की शादी थी। अब्बा जान ने ऐलान फरमाया कि हम सब लोग शादी पर जा रहे हैं। हम काफ़ी खुश हुए कि पुरानी यादें फिर से ताज़ा होंगी। 6-7 साल से गांव का मुंह नहीं देखा था। पुरसुकून लहलहाते खेत, सरसब्ज शादाब, लीमू और अमरूद के बागात देखकर दिल बाग बाग हो गया। अब तो गांव जाने वाली सड़क भी पुख्ता हो चुकी थी और दूर ही से मस्जिद के मीनार नजर आ रहे थे। प्राइमरी स्कूल के दरवाजे पर गवर्नमेंट मिडिल स्कूल का जहाजी बोर्ड आवेजा था। गांव की बदली हुई हालत देखकर हमें बहुत खुशी हुई। दादा जान का घर और हवेली मेहमानों से भरी हुई थी। सब ने बड़े ही पुरजोश तरीके से हमारा इस्तकबाल किया। अगली सुबह मैं चंद दोस्तों के हमरा गांव की सैर को निकला। मैं इस गांव में पैदा हुआ था और गांव का एक एक जरा मुझे प्यार भरी आंखों से खुशामदीद कह रहा था। अचानक ही मैंने देखा कि गांव की चंद औरतें कपड़े धोने में मसरूफ हैं। दूसरी तरफ गांव की एक लड़की साबुन लगा लगाकर चारपाई से मैल उतार रही है। नाला इतना गहरा नहीं था। छोटे छोटे बच्चे भी पानी में छलांगे लगाकर मौज मस्तियां कर रहे थे। चारपाई को देखते ही मेरे एक दोस्त फैसल ने बताया कि इस चारपाई धोने के अमल ने पिछले दिनों हमारे पूरे गांव को काफी परेशान किया। गांव का हर बूढ़ा, नौजवान, लड़कियां, औरतें और बच्चे डरते हुए भी चारपाइयों पर नहीं सोते थे। एक ऐसी ही चारपाई जिसको मासी नजीरा ने नाले के करीब धोया और वो घर जाते ही बेहोश हो गई। अल्लाह जाने उसके साथ क्या मामला हुआ। खुदा खुदा करके हमारे शहर वाले दादा जान, जिनके पास तुम अब रहते हो, उन्होंने आकर इस चारपाई से गांव वालों की जान छुड़वाई। मैं हैरान हुआ कि इतने बरस गुजर गए लेकिन दादा जान ने कभी इस मौजू पर बात नहीं की। तभी फैसल बोला कि तुम घर जाकर दादा जान से पूछ लेना कि आखिर ऐसा क्या वाकया हुआ था। दोपहर के 2 बज रहे थे और घर मेहमानों से भरा हुआ था। अल्लाह अल्लाह करके शादी खत्म हुई तो हम वापस शहर आए। रात के खाने से फारिग होकर मैं दादा जान के कमरे में पहुंचा। दादा जान की टांगे दबाना मेरा रोज का मामूल था। मैंने बातों बातों में उस चारपाई की निशानदेही की जिसका जिक्र फैसल ने किया था। दादा जान फरमाने लगे कि ये वाकया उस वक्त का है जब तुम काफी छोटे थे और ये वाकया हमारे गांव में ही हुआ था। हुआ कुछ यूं कि हमारे गांव की नजीरा बीबी नाले पर गंदी चारपाई धोने के लिए ले गई। जब वो धोकर वापस आई तो चारपाई सूख गई थी, लेकिन जब रात को वो इस चारपाई पर सोई तो उसको गशी के दौरे पड़ने लगे और वो बेहोश हो गई। उसके ख्वाबे ने नजीरा को होश दिलाया और उसे कहने लगा कि इस चारपाई में ऐसा कौन सा सांप घुसा है जो तेरे हवास छीन लेता है, और खुद चारपाई पर लेट गया। अभी उसे लेटे 10 मिनट ही गुजरे थे कि वो भी चीख मारकर चारपाई से नीचे गिरा और बेहोश हो गया। नजीरा बीबी और तमाम घर वाले इस आफत नागहानी से बहुत घबराए और सारी रात नहीं सोए। दिन चढ़ते ही सारे गांव में चारपाई का किस्सा आम हो गया। गांव का हर छोटा बड़ा
اس پرسرار چارپائی کی زیارت کرنے کے لیے آنے لگا۔ میاں جی جو ہماری مسجد کے امام تھے، انہوں نے جرأت کا مظاہرہ کر کے چارپائی پر بیٹھنے کی ٹھانی۔ ابھی کوئی 15 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ میاں جی کا سر نیچے اور ٹانگیں اوپر، وہ 1 گھنٹہ اسی حالت میں رہے۔ بعد میں وہ چارپائی سے دور جا گرے، جیسے کسی انجانی طاقت نے ان کو دور پٹخ دیا ہو۔ میاں جی بیچارے زخمی بھی ہو گئے اور ان کے بائیں ٹانگ پر چوٹ لگی۔ لوگوں نے ان کو سہارا دے کر گھر پہنچایا۔ میاں جی کا واقعہ دیکھ کر اب تمام لوگ سہم گئے تھے۔ گاؤں کے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو اس قصے کو ڈرامہ قرار دے رہے تھے، مگر اب آنکھوں سے میاں جی کی حالت دیکھ کر کانوں کو ہاتھ لگا کر توبہ توبہ کرنے لگے اور جائے وقوع سے بھاگے۔ تقریباً 1 ہفتے تک یہ تماشا ہوتا رہا۔ بڑے بڑے پیر آئے اور کئی طرح کے تعویذ گنڈے کیے، طرح طرح کی دھونیاں دی گئی، چارپائی اور گھر کو بھی کیل دیا گیا، مگر چارپائی کے نزدیک کوئی بھی نہ جا سکتا تھا۔ نذیرہ بی بی ایک غریب عورت ہے، وہ تعویذ گنڈے والوں کی فیسیں نہیں دے سکتی تھی۔ ان دنوں میں اتفاقاً گاؤں گیا تو گاؤں کے لوگ میرے گرد اکٹھے ہو گئے اور چارپائی کا قصہ سنانے لگے۔ تمام واقعہ سننے کے بعد میں نے تمہارے چچا کے ذریعے شہر میں موجود اپنے ایک دوست قاری الیاس کو بلوایا۔ قاری الیاس کے آنے کے بعد میں ان کے ساتھ نذیرہ بی بی کے گھر گیا۔ قاری الیاس نے پہلا سوال جو نذیرہ بی بی سے کیا وہ یہ تھا کہ بہن جی، جب آپ چارپائی دھو رہی تھی تو پانی میں کوئی چیز آپ نے دیکھی تھی؟ اچانک ہی نذیرہ یاد کرنے پر بولی، ہاں بھائی جان، دور سے آتی ہوئی میں نے ایک پوٹلی دیکھی تھی۔ جب وہ پوٹلی میرے نزدیک آئی تو اس میں کچھ تعویذ تھے جو میں نے پوٹلی سے نکالے اور پانی میں بہا دیے۔ وہ سارے کے سارے تعویذ میرے آنکھوں کے سامنے چارپائی کے نیچے سے ہوتے ہوئے گزرے اور میں نے بلا خوف و خطر چارپائی کو دھویا اور گھر میں لا کر دھوپ میں ڈال دیا۔ سوکھنے پر جب میں اس چارپائی پر سوئی تو اس نے میرا یہ حشر کر دیا۔ میرا خاوند جو اس بات کو ڈرامہ سمجھ رہا تھا، اس چارپائی نے اس کو بھی نیچے پٹخ دیا، یہاں تک کہ اس چارپائی نے ہمارے مولوی صاحب کو بھی نہیں چھوڑا۔ پھر الیاس صاحب نے مجھ سے کہا کہ فقیر محمد اٹھو اور چارپائی کو دھوپ میں لے چلو، اس کا معائنہ کرتے ہیں۔ میں نے چارپائی اٹھائی اور صحن میں لا کر کھڑا کر دیا۔ الیاس صاحب نے چارپائی کو الٹ پلٹ کر دیکھا تو اس کی نچلی سائڈ پر ایک کاغذ کا ٹکڑا چپکا تھا، جسے میں نے اتار کر الیاس صاحب کو تھمایا۔ دیکھو فقیر محمد، یہی کاغذ کا ٹکڑا مصیبت کی جڑ تھی۔ یہ ایک پرسرار تعویذ ہے جو کالے علم کے لیے کیا گیا ہے۔ نذیرہ بی بی تو بیچاری غریب عورت ہے، اس کو علم نہ ہو سکا کہ چارپائی کے بان کے ساتھ تعویذ چمٹ گیا ہے۔ سوکھنے پر اس کی پکڑ مزید تیز ہو گئی اور تعویذ نے اپنا کام دکھانا شروع کر دیا۔ فوراً جاؤ اور اس تعویذ کو نالے میں بہانے کا بندوبست کرو۔ کوئی بھی اس تعویذ کو ہاتھ لگانے کو تیار نہ تھا، مجبوراً مجھے خود ہی اس کو نالے میں بہانا پڑا۔ پھر اس کے بعد جب میں گھر واپس لوٹا تو الیاس صاحب نے حکم دیا کہ فقیر محمد چارپائی پر بیٹھ جاؤ۔ بیٹا، میں ہوکا لے کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ قاری صاحب نے نذیرہ بی بی کے خاوند کو کہا کہ تم بھی چارپائی پر بیٹھ جاؤ، مگر وہ بیچارہ اندر سے بہت ڈر رہا تھا۔ الیاس صاحب نے کہا، میں نے آپ سب کے سامنے چارپائی سے چپکا ہوا تعویذ اتار کر پانی میں بہا دیا ہے۔ اب یہ عام چارپائی ہے اور شیطانی قوتوں سے پاک ہے، آپ اسے بلا خوف و خطر استعمال میں لا سکتے ہیں، کیونکہ یہ تعویذ کسی پنڈت یا عامل کی محنت کا نچوڑ تھا اور یہ تعویذ تباہی اور بربادی کے لیے بنایا گیا تھا۔ یہ تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ لوگوں کے کسی بچے کی جان کا نقصان نہیں ہوا۔ بے شک بزرگوں نے سچ ہی کہا ہے کہ مارنے والے سے بچانے والا بہت بڑا ہوتا ہے۔